अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद और दुआ है कि आप और आपके सभी घर वाले खैरियत से होंगे। आई एम डूड हॉरर एंड यू आर लिसनिंग टू अनदर एपिसोड ऑफ हॉरर स्टोरीज़, जहाँ मैं आप लोगों की भेजी हुई हॉरर स्टोरीज़ को नरेट करता हूँ। सो अगर आपके पास भी कोई स्टोरी है शेयर करने के लिए तो इस ईमेल या फिर व्हाट्सएप के ऊपर अपनी स्टोरीज़ लिख कर आप सेंड कर सकते हैं। आज के एपिसोड में जो हमारे पास कहानी है वो बेहद स्केरी और इंटरेस्टिंग है। ख़ास तौर पर जो पहली कहानी है वो हमारे एक बहुत ही पुराने सब्सक्राइबर ने भेजी है। उनका नाम शहरोज़ है एंड ही लिव्स इन इस्लामाबाद G9। अब कहानी शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड देना चाहूँगा कि शहरोज़ का घर जहाँ पर वाक़या है, उनके घर के पिछले हिस्से में एक बाग है। बाग के थोड़ा सा आगे कूड़ादान है और उस कूड़ादान के मज़ीद आके घना जंगल स्टार्ट हो जाता है। इस्लामाबाद वैसे ही जंगल होने के लिए मशहूर है। आई लव इस्लामाबाद बाय द वे। एनी हाउ, सो अभी रिसेंटली उसके घर वालों के साथ और इवन उसके साथ भी एक ऐसा इंसिडेंट पेश आया है जो कि इंतहाई नाकाबिले फरामोश है। शहरोज़ का कहना है कि उससे गलती सिर्फ इतनी हुई थी कि उस वक्त वो उस इंसिडेंट को ऑन वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सका, और उसकी रीज़न ये की थी कि जब वो इंसिडेंट अपनी आंखों के सामने देख रहे थे, वो और उसके घर वाले, उनमें इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि वो अपना मोबाइल निकाल कर रिकॉर्ड कर सकें। सो विद दैट बीइंग सेड, बढ़ते हैं आज के एपिसोड की तरफ। अभी कुछ ही हफ्तों पहले की बात है जब मेरे छोटे भाई की तबीयत रात को अचानक ख़राब हो गई थी। मेरे वालिदैन पहले तो घर में ही उसकी देखभाल करते रहे, ये सोच कर कि शायद इसकी तबीयत बेहतर हो जाएगी, लेकिन कुछ घंटे गुजरने के बाद उसकी हालत मज़ीद ख़राब हो गई, जिसकी वजह से उसे फ़ौरन इमरजेंसी में लेकर जाना पड़ गया। अब उस वक्त रात के 12 बजे थे और मैं घर में अकेला था। मेरा कमरा हाल ही में रेनोवेट किया गया है क्योंकि उससे पहले ये कमरा पुरअसरार होने की वजह से ज़ेरे इस्तेमाल नहीं था, पर हमारे कारी साहब के मशवरे से आखिर इस कमरे को इस्तेमाल में मैं खुद ले आया हूँ। तकरीबन घंटे 2 बाद मेरे वालिदैन हॉस्पिटल से वापस आते हैं और तब तक मेरे भाई की तबीयत भी बेहतर हो चुकी होती है। अब जब मेरे वालिदैन वापस आते हैं तो मेरे वालिद साहब ने देखा कि हमारे घर के बाहर एक बंदा खड़ा है। अमूमन इस्लामाबाद में 10 बजे से पहले से ही सन्नाटा छाना शुरू हो जाता है, और ये तो है भी सर्दियों की बात, तो रात के 2 बजे यूं किसी अनजान शख्स का घर के बाहर खड़ा होना एक ताजुब की बात थी। मेरे वालिद साहब पहले तो पूछने लगे उस शख्स से कि आखिर वो है कौन और क्या कर रहा है घर के बाहर, पर न जाने क्यों मेरी वालिदा ने उन्हें गाड़ी में ही बैठे रहने को कहा और उस शख्स की तरफ इशारा किया। जब अब्बा जान ने उसकी तरफ देखा तो उस बंदे के हाथ में एक शॉपर था, जिसमें से उसने कपड़े निकाले और निकाल कर वहीं बदलना शुरू हो गया। ये बात मेरे वालिद साहब को नागवार गुजरी, और जो ही वो उससे खबर लेने के इरादे से आगे बढ़ने लगे, उसी दौरान वो शख्स वहाँ से निकल कर गायब हो गया। ये बात और हैरान कौन थी कि इतनी सी देर में वो अनजान शख्स किधर गायब हो सकता है। अब जब मेरे वालिदैन छोटे भाई के हमरा घर में दाखिल हुए तो उन्होंने मुझसे पूछा कि कोई बेल वगैरह तो नहीं हुई या दरवाजे पर दस्तक हुई हो। मैंने उन्हें जवाब दिया कि ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ, क्या माजरा है। तो मेरे अब्बा जान ने मुझे वो सब बताया जो उन्होंने देखा। अब जो मेरा कमरा हाल ही में रेनोवेट हुआ है, उसकी खिड़की से हमारा बाग, उसके आगे कूड़ादान और मज़ीद आगे घना जंगल नज़र आता है। मैं और मेरे वालिद साहब कमरे में बात कर रहे थे कि इतने में हमारे बाग की दीवार के परे कूड़ादान से हलचल सुनाई दी। मैं और अब्बा जान कमरे की लाइट ऑफ करके खिड़की के पास खड़े हो गए और पर्दा मुकम्मल तौर पर हटाया नहीं। इतने में मेरी वालिदा और दीगर घर वाले भी यूं खड़े देखकर पास आ गए और टिकटिकी बांधे बाहर की तरफ देख रहे थे। और उस वक्त बाहर देखने की एक ही वजह थी, जो कि वो शख्स था जो अब उस कूड़ादान पर चहलकदमी कर रहा था। यूं मालूम हो रहा था कि वो किसी चीज़ की तलाश में है, पर क्या ढूंढ रहा है ये समझ से परे था। रात के 2:30 हो रहे थे। हम सभी घर वाले खामोशी से उसकी तरफ मुतवज्जो थे। ये सवाल जहन में दौड़ रहा था कि ये बंदा इतनी रात के अंधेरे में कूड़ादान पर क्या कर रहा है। अभी हम सब देख ही रहे थे कि उस शख्स ने जानवर की तरह उस कूड़ादान पर रेंगना शुरू कर दिया और अपना मुंह कूड़े में घुसाकर बिल्कुल एक कुत्ते की तरह किसी चीज़ की तलाश कर रहा था। बाद वो खड़ा होकर रुकू की पोजीशन में बेंड हो गया। उसकी कमर गैर मामूली तौर पर आसमान के साथ पैरेलल सीध में थी। उसके बाद जब वो दोबारा खड़ा हुआ तो वो मंजर देखकर हम दम बखुद हो गए कि उसका कद गैर मामूली तौर पर लंबा हो गया, जबकि ऐसा पहले नहीं था। हम सब घर वालों की कोशिश यही थी कि हम सांस भी ना लें कि उसको हमारी खबर ना हो जाए कि आया हम उसी की तरफ मुतवज्जो हैं। खौफ का आलम यह था कि किसी में मोबाइल निकाल कर रिकॉर्ड करने की भी हिम्मत नहीं हो रही थी उस वक्त।
نہ جانے کیوں اب وہ بندہ دوبارہ رکوع میں چلا جاتا اور تقریباً آدھا گھنٹہ اسی پوزیشن میں رہتا، پھر دوبارہ کھڑے ہو کر آسمان کی طرف منہ کر کے دیکھتا تھا اور اس پوزیشن میں بھی اسے تقریباً 10 سے 15 منٹ لگ جاتے تھے اور وہ بالکل اسٹیشنری کھڑا رہتا تھا، اور اس کے بعد پھر سے کرالنگ پوزیشن میں آ کر کوڑا دان پر چھپکلی کی رفتار سے پھرنا شروع کر دیتا تھا۔ یہ سب سائیکل پورے گھنٹے تک ریپیٹ ہوتا رہا۔ اب کی بار وہ شخص جب کھڑا ہوا تو دوبارہ شاپر سے کپڑے نکال کر اسی کوڑا دان پر بدل رہا تھا، اور کپڑے بدلنے کے بعد وہ شخص غیر معمولی تیز رفتار سے وہاں سے غائب ہو گیا۔ میرے ابا، میں، میری والدہ، ہم سب ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے کہ آخر یہ ہو کیا رہا ہے۔ ایک سوال جو ہم سب کے ذہن میں تھا کہ یہ شخص کون تھا یا پھر کیا تھا، انسان تھا بھی یا نہیں؟ اگر انسان تھا تو کیا کوئی نشیڑی تھا، اور اگر نشیڑی تھا بھی تو ان میں اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ رات کے اندھیرے میں اس طرح کی عجیب و غریب حرکتیں کریں۔ تو پھر دوسرا سوال یہ آتا ہے ذہن میں کہ اگر نشیڑی نہیں تھا تو کیا کوئی اور مخلوق تھی یا پھر کوئی جادوگر تھا؟ نہ جانے رات کے پہر جب ہم اپنے گھروں میں سکون کی نیند سوئے ہوتے ہیں تب اس طرح کی عجیب و غریب مخلوق ہمارے گلی محلوں سوسائٹیز میں کیا کچھ کر رہے ہوتے ہیں جن سے ہم بے خبر رہتے ہیں۔ یہ ہماری زندگی کا ایک ایسا واقعہ بن چکا ہے جو شاید ہمیں ہمیشہ ایسے ہی تفصیلاً یاد رہے۔ آج سے 8 سال پہلے میں کوہارٹ کیڈٹ کالج میں بھرتی تھا، جہاں میرے زندگی کے سب سے خوبصورت دن بھی گزرے تھے، پر ایک عرصہ ایسا تھا جو نہ صرف میرے لیے بلکہ میرے کیڈٹ فیلوز کے لیے بھی بہت خوفناک ثابت ہوا۔ ہماری روٹین بہت ٹف ہوا کرتی تھی۔ صبح فجر کے ٹائم اٹھایا جاتا تھا، میس سے ناشتہ وغیرہ کر کے تعلیم کے ساتھ ٹریننگ سیشنز بھی ہوا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ہماری ٹریننگ کے دوران ایک غیر آباد علاقے میں ہمیں کیمپ کرنا تھا۔ وہ کیمپ 3 راتوں کا تھا اور وہاں ہماری سائیکولوجیکل اسیسمنٹ کے ساتھ ساتھ فزیکل اسیسمنٹ بھی کی جانی تھی۔ کیمپنگ سائٹ کالج سے 20 میل کے فاصلے پر تھی اور ہمارا پہلا دن بہت ایگزاسٹنگ تھا، لیکن آخر کار دن کے سارے ٹاسک کمپلیٹ کرنے کے بعد ہمیں اب رات میں ریسٹ کرنا تھا۔ ہوا کچھ ایسا کہ ہمارا کیمپ، جس میں میں اور 2 اور کیڈٹس تھے، ٹریل کی ایج کے ساتھ کچھ ہی فاصلے پر تھا، لیکن اس کے پار نچلی سطح زیادہ گہری نہیں تھی۔ میں سو رہا تھا جب رات کو اچانک میری آنکھ کھلی۔ میں پہلے سمجھ نہیں پایا کہ میری آنکھ کھلی کیوں ہے، پر پروسیس کرنے کے دوران مجھے احساس ہوا کہ ہمارے کیمپ کی پچھلی سائڈ سے جہاں ڈھلان ہے وہاں سے کچھ مدھم سا شور آ رہا ہے۔ مزید غور کرنے میں معلوم ہوا کہ کسی بچے کی رونے کی آواز ہے۔ اس رات میرے ذہن میں سوال صرف ایک ہی تھا کہ آدھی رات کا وقت ہے اور آس پاس کہیں آبادی بھی نہیں، جو گاؤں ہے وہ کافی فاصلے پر ہیں اور یہاں تو صرف گھنا جنگل ہے، تو پھر بچے کی رونے کی آواز کیسے اور کیوں آ رہی ہے؟ پھر یہ تسلی بھی دی کہ جانور کی آواز ہوگی یقیناً، پر وہ کسی انسانی بچے کی ہی آواز تھی۔ اگلے روز دوبارہ اپنے ٹاسک کمپلیٹ کیے، رات کو سونے کے لیے لیٹ گئے، جب پھر میری آنکھ کھلی اور میں نے دیکھا کہ اس مرتبہ میرا فیلو کیڈٹ حسن اٹھ کر بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے میری طرف دیکھا اور اس نے مجھ سے سوال کیا کہ تمہیں بھی آواز آ رہی ہے، جس پر میں نے اسے بتایا کہ یہی آواز مجھے کل بھی سنائی دی تھی۔ خیر، صبح ہم نے جلدی اٹھنا تھا تو اس آواز کو رفع دفع کر کے ہم لوگ سونے کے لیے لیٹ گئے۔ اب اگلے روز ہماری آخری رات تھی اس کیمپنگ سائٹ پہ، تو سینئرز کی طرف سے بون فائر ارینج کیا گیا تھا اور نیکسٹ ڈے ہمیں صرف ڈپارٹ کرنا تھا، سو اس وقت ہم سبھی ریلیکس تھے۔ حسن نے مجھ سے کہا کہ اگر آج دوبارہ آواز آئی تو اٹھ کر سورس کی تلاش کریں گے کہ آخر یہ آواز آ کہاں سے رہی ہے، جس پر میں نے حامی بھر دی۔ اندازے کے مطابق وقت 12:30 کا ہو رہا تھا جب بچے کے رونے کی آواز دوبارہ آنا شروع ہوئی۔ میں اور حسن بےحد خاموشی سے بغیر کسی لائٹ سورس کے کیمپ سے باہر نکلے اور ٹریل کی ایج کی طرف گئے۔ اب پہلے تو کچھ نظر نہیں آیا، صرف آواز آ رہی تھی بچے کے رونے کی، پر تھوڑی ہی دیر بعد ہمیں ایک لالٹین نما روشنی نظر آئی جو درختوں کے بیچ سے گزر رہی تھی۔ اس روشنی کے پیچھے واضح ہوتے کچھ عکس نظر آ رہے تھے جو انسانوں کے ہی تھے، مگر واضح نہیں تھے۔ ہم دیکھ رہے تھے کہ آخر ہو کیا رہا ہے، پر اتنا ہی دکھائی دے رہا تھا کہ کچھ لوگ ہیں جو کہ ایک مخصوص جگہ پر پہنچ کر نظر آنا بند ہو جاتے ہیں، اور ان کے سفر کے دوران ہی بچے کے رونے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ حسن نے مجھ سے کہا کہ تم نے ایک چیز نوٹ کی ہے یا نہیں کہ ان 3 راتوں میں ایٹ لیسٹ جو آواز کل آئی تھی بچے کے رونے کی اور جو آج آ رہی ہے، ان دونوں میں ڈفرینس ہے، اور وہ بچے کو لے کر ایگزیکٹلی کہاں گئے ہیں اس بات سے ہم لا علم تھے۔ اگلے دن ہم نے اپنے سینئرز کو اس بات کے متعلق آگاہ کیا، جن میں سے صرف 2 نے ہماری بات پر غور کیا اور ٹریل کے نیچے انویسٹیگیٹ کرنے گئے۔
लेकिन उन्हें वहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं मिला जिससे हमारी बात सच साबित हो सके। हम वहाँ से वापस तो आ गए, लेकिन कई अरसे तक ये सवाल हमारे जहन में मंडराता रहा कि आखिर जो हमने देखा वो क्या था। मुझे कनाडा में रहते हुए 7 साल मुकम्मल होने लगे हैं। ये वाक़या मेरे साथ 3 महीने पहले हुआ, जब मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ किया करता था। मैं नहीं जानता था कि उस सफ़र के बाद शायद पब्लिक ट्रांसपोर्ट या अकेले कहीं भी निकलना मेरे लिए एक खौफ का समा बन जाएगा। उन दिनों मेरे पास गाड़ी नहीं थी, क्योंकि मैं कुछ ही दिनों पहले पाकिस्तान से वापस कनाडा आया था और जाते हुए मैंने अपनी गाड़ी सेल कर दी थी। सो मीनवाइल मेरे पास पब्लिक ट्रांसपोर्ट ही एक ऑप्शन था, जो कि सबके लिए कुछ हद तक कन्वीनियंट भी है। एक रोज़ मैं अपने वेयर हाउस की शिफ्ट कंप्लीट करने के बाद घर के लिए रवाना हुआ। मैं ट्रेन में बैठा था और अमूमन उस वक्त ट्रेन खाली होती है, क्योंकि मेरी शिफ्ट की टाइमिंग अलग थी। मुझे बुक रीडिंग का बेहद शौक़ है। मैं अपनी किंडल पर एक किताब पढ़ रहा था। उस रात ट्रेन में मेरे अलावा एक और लड़की थी जो मुझसे 3 सीट छोड़कर पीछे बैठी हुई थी। मैं किताब में मगन था जब मुझे अपने पेरिफेरल व्यू से अंदाज़ा हुआ कि वो लड़की एक एक करके अगली सीट पर बैठती जा रही है। शायद वो बात करना चाह रही थी, पर मैं उस वक्त उसे जज नहीं कर सका। थोड़ी देर बाद वो मेरी लेफ़्ट साइड वाली सीट पर बैठ गई और वहाँ हमारी हाई हेलो हो गई। हम दोनों ने एक दूसरे के साथ खुद को इंट्रोड्यूस करवाया और पहली मुलाकात में वो लड़की, जिसने अपना नाम ऑड्री बताया था, मुझसे सवाल करने लगी, जिसमें सबसे अजीब सवाल था जो उसने मुझसे पूछा था वो मेरे ब्लड ग्रुप के हवाले से था। उसने मुझसे पूछा कि तुम्हारा ब्लड ग्रुप क्या है। उसके साथ हो रही कन्वर्सेशन में जब उसने वो सवाल किया तो यूँ लगा कि न जाने कब से वो सिर्फ यही एक सवाल पूछना चाह रही थी। खैर, मैंने उसे अपना ब्लड ग्रुप बताया, जो कि काफ़ी रेयर ब्लड ग्रुप है, जिस पर वो बहुत खुश हुई और कहने लगी कि यू आर सच अ लकी पर्सन कि जिसके पास इतना रेयर और कीमती ब्लड ग्रुप है। मैं ये बात सुनकर बहुत अनकम्फर्टेबल सा हो गया। वो फिर मुझसे पूछने लगी कि मैं ज़िंदगी में कितने पैसे कमाना चाहता हूँ और ये कि उसके लिए मैं क्या कुछ कर सकता हूँ या किस हद तक जा सकता हूँ। जिसके बाद मुझे ऑर्डरी से कुछ अच्छी वाइब्स नहीं आ रही थी। जिस स्टॉप पर मुझे उतरना था उसे भी वहीं उतरना था, जो कि मैं नहीं चाहता था। बकौल उसके कि स्टॉप पर उसके कुछ फेलोज़ हैं जिनसे मिलकर मेरी ज़िंदगी बदल सकती है, और वो मुझे इस बात पर बेहद इनकरेज कर रही थी। पर क्योंकि हम मुसलमान हैं तो मेरी आदत है कि घर से निकलते वक्त और घर आते वक्त मैं आयतुल कुर्सी लाजमी पढ़ता हूँ, और यकीनन ये आयतुल कुर्सी ही थी कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने मुझे उस रात बचा लिया। मैं अपने स्टॉप पर उतरने के बजाय उससे पहले आने वाले स्टॉप पर उतर गया और वहीं मैंने अपने दोस्त को कॉल मिलाई कि आज मैं तुम्हारी तरफ आ रहा हूँ और रात को वहीं रुकूँगा। जब दोस्त के यहाँ पहुँचा, सांस ली, उसे सारा वाक़या बताया। उसके बाद उसने जो मुझे बताया वो सुनकर तो मेरे होश उड़ गए। उसने बताया कि कुछ ऐसे कल्ट्स हैं जो कि इंसानों की बलि देते हैं, ख़ासकर वो इंसान जिनका ब्लड ग्रुप बहुत रेयर होता है। उसने मज़ीद कहा कि तुम शुक्र करो कि तुम पुराने ज़माने में पैदा नहीं हुए, क्योंकि अगर उस वक्त ये वाक़या होता और ऐसी सिचुएशन में तुम फंसते तो वो लोग तुम्हें ज़बरदस्ती अपने साथ ले जाते। न जाने तुम कितनी बड़ी मुश्किल से बच निकल आए हो। उस दिन मैंने अंदाज़ा लगाया कि इंसान के पास शुक्रगुजार होने के लिए अनलिमिटेड रीज़न्स हैं, लेकिन हम सिर्फ नाशुक्रियों में ही मसरूफ़ रहते हैं, और इसके बावजूद अल्लाह ताला हमें किन किन मुसीबतों से निकालते रहते हैं जिनका हमें अंदाज़ा तक नहीं हो पाता। तब से लेकर आज तक मेरा ईमान मज़ीद मजबूत हुआ है और आयतुल कुर्सी मेरे हर सफ़र में शामिल रहती है। मेरा नाम शामीन है। मैंने इससे पहले भी एक स्टोरी आपके साथ शेयर की थी और आज एक और कहानी आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ। जब मैं 5 साल की थी और मेरी बहन तब 3 साल की थी तो हमारे अब्बा जान को लाहौर में एक सेमिनार अटेंड करने जाना था। वहाँ पर 1 हफ्ते का स्टे था, तो अब्बा जान ने सोचा कि क्यों ना सारी फैमिली साथ चली जाए, और ऐसा ही हुआ। हम सब अब्बा जान के साथ सेमिनार अटेंड करने गए। सेमिनार अटेंड करने के बाद अब क्योंकि हमारा स्टे वहाँ पर 1 हफ्ते का था तो हम बहुत सी मशहूर जगहों पर विज़िट करने गए, और फिर 1 हफ्ते बाद हमारी वापसी होगी। वापस आने के बाद अजीब बात ये थी कि मेरी छोटी बहन जो कि 3 साल की थी, वो जब अकेले खेलती थी तो ख़ुद में ही मगन रह के बातें किया करती थी। अब्बा और अम्मा उससे पूछते थे कि तुम किससे बातें कर रही हो, तो वो अक्सर कहती थी कि मेरी दोस्त है जो कि हमारे साथ लाहौर से आई है, और उस दोस्त का नाम वो अजमा बताती थी। इतनी सी उम्र होने के बावजूद सहन में झाड़ू लगाना और मिनट्स के अंदर सहन साफ़ कर देना,
یہ ایک بہت غیر معمولی بات تھی ہمارے لیے۔ اور صرف یہی نہیں، ساتھ میں وہ یہ بھی کہتی تھی کہ تم اس کونے سے پتے صاف کرو، میں یہاں سے صاف کرتی ہوں، اور نہ جانے اور کیا کیا باتیں وہ اس دوران کیا کرتی تھی۔ اس کے علاوہ اس کے پاس سے مٹھائی نکل آتی تھی، اور مٹھائی کے ساتھ ساتھ میٹھے چاول بھی، جس کی وہ بے حد شوقین بن چکی تھی۔ تو امی ابو پوچھتے تھے کہ تمہارے پاس یہ کہاں سے آئے ہیں، تو وہ بتاتی تھی کہ اجما نے دیے ہیں۔ بہرحال وہ بچپن کا دور تھا، تو آہستہ آہستہ گزرتا گیا۔ وہ جو بھی مخلوق تھی، آیا وہ ایک لڑکی کی عمر کی تھی یا بچی کی عمر تھی، اس نے کبھی نقصان نہیں پہنچایا، اور ہمیں آج بھی اس کی موجودگی اپنے گھر میں محسوس ہوتی ہے۔ پر وہ جو بھی مخلوق ہے، ایک نیک مخلوق ہے۔ کبھی ہم اپنی دھن میں ہوتے ہیں تو ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے سامنے سے کوئی گزرا ہے، پر جا کر دیکھتے ہیں تو وہاں کوئی بھی نہیں ہوتا۔ ایک بار یوں ہوا کہ گرمیوں میں اکثر رات کا کھانا کھانے کے بعد ہم چھت پر چلے جاتے تھے۔ یہ بتاتی چلوں کہ ہمارا گھر اور ماموں کا گھر دونوں ایک ہی کنسٹرکشن پر بنے ہوئے ہیں، جس میں صرف دیوار کا فاصلہ ہے، اور ہمارے گھر کی چھتیں بھی آپس میں جڑی ہوئی ہیں۔ تو چھت پر اکثر ہم رات میں بیٹھے ہوتے تو ہمارے سامنے جو گھر تھا ہمارے پڑوسیوں کا، وہ لوگ بھی اکثر چھت پر آ کر اپنی چھتوں پر بیٹھتے تھے۔ اب ہم نے دوسرے شہر میں اپنا گھر شفٹ کرنا تھا، تو اس کے لیے ہمیں اس گھر کو دیکھنے بھی جانا تھا اور اس کی سیٹنگ بھی کرنی تھی۔ تو ہم کچھ دنوں کے لیے دوسرے شہر چلے گئے۔ ہمارے پڑوسی جو کہ ڈیلی روٹین کے مطابق اپنی چھت پر آتے تھے، انہوں نے دیکھا کہ ہماری چھت پر ایک لڑکی ہے جو کہ کرسی پر بیٹھی ہوئی ہے، اور اس کے بال بے حد لمبے ہیں۔ پہلے تو انہیں یہ لگا کہ ہماری بہن ہوگی۔ جب انہوں نے غور کیا تو وہ لڑکی کرسی سے اٹھی، سامنے دیوار کی طرف گئی اور دیوار میں جا کر غائب ہو گئی۔ اب ہمارے پڑوسیوں کو وہ معاملہ کچھ گڑبڑ لگا، تو انہوں نے نیچے آ کر اپنی والدہ سے کہا کہ آپ ساتھ والی لڑکیوں کو سمجھائیں کہ وہ رات گئے اس طرح بال کھول کر چھت پر نہ آیا کریں، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ تو ان کی والدہ نے انہیں بتایا کہ وہ تو کتنے دنوں سے شہر سے باہر ہیں، ان کے گھر میں کوئی بھی نہیں ہے۔ اب یہ بات سن کے ہمارے پڑوسی بھی خوفزدہ ہو گئے کہ جس لڑکی کو انہوں نے چھت پر دیکھا تھا، پھر وہ کون ہے۔ اب جب یہ بات ہمیں پتہ چلی تو ہم نے بھی اوپر جانا چھوڑ دیا، کیونکہ ہم نے گھر خالی رکھا تھا کچھ دن، اور وہ مخلوق ہمارے گھر میں بس گئی تھی، جو کہ صرف چھت کی حد تک محدود ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس کے بعد ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا، اور ہم یہی سمجھتے ہیں کہ وہ جو بھی مخلوق ہے جو ہمارے ساتھ لاہور سے آئی تھی، اس نے ہمیں کبھی کوئی نقصان نہیں پہنچایا، اور نہ ہی کبھی اس نے اچانک سے خود کو ظاہر کیا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ کو پسند آیا ہے تو یو نو what to do، لائک، سبسکرائب اینڈ ٹیپ the bell notification because you never know what's coming۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔